अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाम से अल्लाह के करता हूँ आगाज़ बयां, नाम से अल्लाह के करता हूँ आगाज़ बयां, जो बड़ा ही रहम वाला है निहायत मेहरबान। प्यारे बच्चों, आज हम उर्दू ज़बान अव्वल बराए 10वीं जमात से नज़्म रिश्वत पढ़ेंगे। मैं अब्दुल्ला खान सी गवर्नमेंट उर्दू हाई स्कूल हारनहल्ली शिमोगा से आज की इस वीडियो क्लास में आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ। प्यारे बच्चों, आज हम पिछली नज़्म का इयादा करेंगे, शायर का तारुफ जानेंगे, अशार का मतलब मालूम करेंगे, नज़्म का ख़ुलासा करना सीखेंगे, अल्फाज का मुनासिब जोड़ सीखेंगे और ख़वाफ़ी के मुताल्लिक़ मालूमात हासिल करेंगे। अच्छा, पहले हम पिछली नज़्म का इयादा करेंगे जो कि आमद बहार हमने पढ़ी थी। आप एक नोटबुक और एक पेन लेकर बैठें और अहम निकात जो हैं वो दर्ज करते जाएं। सरगर्मी है, दर्ज झैल हर सवाल के 4 मुतबादल जवाब दिए गए हैं, इनमें से मुनासिब जवाब बताइए। नज़्म आमद बहार के शायर कौन हैं बताइए? माहिरुल क़ादरी ए, शौक़ खिदवाई या जोश मली आबादी या फ़िराक गोरखपुरी? कौन है? शौक़ खिदवाई भी बिल्कुल सही जवाब। दूसरा सवाल है, हवा चारों तरफ किस बात का ऐलान करती है? ए बहार के आने का, बी तूफ़ान आने का, ख़िज़ां आने का या बरसात आने का? जवाब क्या है? ए बहार के आने का। दूसरा सवाल है, दरख्तों को दूध लाला कर कौन पिलाती है? ए गवालन, बी गाय, सी बकरी, डी ओस? कौन सा है जवाब? डी ओस। अच्छा, लफ्ज़ शमीम के मानी क्या हैं? ए शाम की हवा, बी गर्म हवा, सी खुशबूदार ठंडी हवा या डी मानसूनी हवाएं? जवाब क्या है? सी खुशबूदार ठंडी हवा है। ख़िज़ां के रुख पे जर्दी छाने की वजह क्या है? ए ठंडी हवा है, बी ज़्यादा बरसात है, सी खुशनुमा चिड़ियाँ हैं, डी बहार की खबर सुनकर हैबत से? जवाब क्या आना चाहिए? बहार की खबर सुनकर हैबत से। अच्छा, नज़्म के लुग़वी मानी क्या हैं? ए पुरोना, बी इंतज़ाम, सी शायरी, डी एहतमाम? क्या होना चाहिए? ए पिरोना। अच्छा, तो अब हम नज़्म के खुसूसियात जानेंगे। पिछली जमात में भी थोड़ी खुसूसियात मालूम किए हैं। याद रखिए, नज़्म में किसी भी मौज़ू को तसलसल के साथ बयान किया जाता है। नज़्म के मिसरों को बंद की शक्ल में लिखा जाता है और बंद में 4, 5 या 6 मिसरे होते हैं। याद रखिए, शोरा नज़्मों में मुख्तलिफ़ समाजी मसाइल को कामयाबी के साथ बयान करते हैं। आपको पता है समाजी मसाइल कौन से हैं? बताइए, समाज में मौजूद मुख्तलिफ़ मसाइल कौन कौन से हैं? एक एक ही बताइए आप। ए बेरोज़गारी है, जहेज़ है, बेज़मीरी है, तासुब है, बेईमानी है, रिश्वतखोरी है, गुर्बत है, बच्चा मजदूरी है, चोर बाज़ारी है, मक्कारी है वग़ैरह बहुत से समाजी मसाइल हैं। अच्छा, तो प्यारे बच्चों, मंदरज झैल नज़्म रिश्वत में शायर इनकलाब जोश मली आबादी ने समाज के एक अहम मसले को उजागर किया है। इस किस्म के ख़बीह मसाइल के तदारुक की कोशिश सही मानों में काबिल सताइश है। इस नज़्म में शायर ने चोरबाज़ारी, बेईमानी, बेज़मीरी और रिश्वतखोरी का पर्दाफाश किया है। अच्छा, तो प्यारे बच्चों, अब हम जोश मली आबादी का मुख्तसर सा तारुफ पढ़ेंगे। प्यारे बच्चों, याद रखिए, इनका असल नाम जो था शब्बीर हसन ख़ान, तखल्लुस जोश था। ये इनकी तस्वीर है। आप 5 दिसंबर 1898 ईस्वी को उत्तर प्रदेश के मली आबाद में एक इल्मी व अदबी घराने में पैदा हुए। ज़ाती मुतालिये से इन्होंने अपनी इल्मी मालूमात में इजाफ़ा किया। एक अरसे तक दारुत तर्जुमा जामिया उस्मानिया हैदराबाद में काम करते रहे। दिल्ली में ख़ियाम के दौरान एक अदबी रिसाला कलीम शाये किया और सरकारी रिसाला
آج کل کے مدیر رہے۔ تقسیم ہند کے بعد 1956 سنہ عیسوی میں پاکستان کے شہر کراچی منتقل ہوئے اور وہیں 1982 سنہ عیسوی میں انتقال ہوا۔ جوش یہ قادر الکلام شاعر تھے۔ ان کا شمار اردو کے مشہور نظم گو شعراء میں ہوتا ہے۔ ان کے کلام کے متعدد ایڈیشن شائع ہو چکے ہیں۔ نقش و نگار، شعلہ و شبنم، حرف و حکایت، جنون و حکمت، فکر و نشاط، آیات و نغمات، عرش و فرش، سنبل و سلاسل اور سموم و صبا ان کے مجموعہ کلام ہیں۔ ان کی خود نوشت سوانح یادوں کی بارات کو کافی مقبولیت حاصل ہوئی۔ اچھا، یہاں پر ایک سرگرمی ہے، کالم الف میں جو الفاظ ہیں اس کا مناسب جوڑ کالم بے میں جو الفاظ ہیں اس سے منتخب کر کے چن کر صحیح جواب کے کالم میں آپ کو لکھنا ہے۔ بتائیے جوش کا اصل نام کیا ہے؟ دیکھیے بتائیے وہاں پر، جوش کا اصل نام شبیر حسن خان ہے۔ جوش کی پیدائش کب ہوئی؟ 5 دسمبر 1898 سنہ عیسوی۔ خود نوشت سوانح کون سی ہے؟ یادوں کی بارات۔ ادبی رسالہ کون سا ہے؟ کلیم۔ سرکاری رسالہ کون سا ہے؟ آج کل۔ اچھا تو پیارے بچوں، اس نظم کو پڑھنے سے پہلے اس میں جو استعمال کیے گئے ہیں ان نئے الفاظ کے معنی دیکھتے ہیں۔ تجارت کے معنی ہے کاروبار، قول بات، عہد و پیما یا اقرار، ناصح نصیحت کرنے والا، پربت پہاڑ ہے، لت بری عادت ہے، مجنونانہ پاگل پن، بھاؤ یعنی قیمت، تاؤ غصہ، جنون دیوانگی، ناؤ کشتی، کھینا چپو سے ناؤ چلانا، خست کنجوسی بخیلی، ہوس لالچ، مستعد تیار آمادہ یا چست، شقاوت بدنصیبی بدمعاشی، تیغ تلوار کی، خوں آشامی خونخواری ظلم و ستم، جنون عشق عشق کی دیوانگی، خلاف آدمیت انسانیت کے خلاف، ہلاکت خیز تباہ کرنے والا، تیغ زن تلوار چلانے والا، شب و روز دن اور رات۔ اچھا، یہاں پر چند محاورے ہیں، ان کے معنی بھی یاد رکھنا بہت ضروری ہے۔ راہ پر لانا کے معنی ہیں سیدھا راستہ بتانا، تاؤ آنا غصہ آنا، ہوا ہونا غائب ہونا، کافور ہونا۔ اچھا، یہاں الفاظ کا معنی فرق دیکھیے۔ ایک لفظ ہے چھٹنا، دوسرا لفظ ہے چھٹنا، چھوٹ جانا۔ چھٹنا کے معنی صاف ہونا، چھٹنا رہا ہونا یا آزاد ہونا۔ چور دوسروں کا مال چرانے والا، چور کے معنی ریزہ ریزہ، ٹکڑے ٹکڑے۔ عین میم لام عمل کے معنی کام کے ہیں، الف میم لام عمل کے معنی کیا ہیں؟ امید یا آرزو کے ہیں۔ ریت ریت کے معنی رواج، ریت ریت کے معنی بالو، دم لمحہ یا سانس، دم پونچھ، ملک وطن دیس یا سلطنت، ملک فرشتہ ہے۔ اچھا تو پیارے بچوں، آج کی جو نظم ہے رشوت، جوش ملی آبادی کی لکھی ہوئی ہے۔ اس نظم کو سب سے پہلے ہم تمکین خانم سال دوم کی طالبہ جو کہ اڑگنی سے تعلق رکھتی ہیں، ان کی پیاری آواز میں ہم اس نظم کو سنتے ہیں۔ آئیے سنیں۔ لوگ ہم سے روز کہتے ہیں یہ عادت چھوڑیے، یہ تجارت ہے خلاف آدمیت چھوڑیے، اس سے بدتر لت نہیں کوئی، یہ لت چھوڑیے۔ روز اخباروں میں چھپتا ہے کہ رشوت چھوڑیے، اہم خانہ ہر عمل ہر قول مجنونہ ہے،
اپنی بستی ناسہوں کا ایک پاگل خانہ ہے. ہاتھ سے کھو دیں اگر اس چیز کو پائیں گے کیا؟ ہم اگر رشوت نہیں لیں گے تو پھر کھائیں گے کیا؟ قید بھی کر دے تو ہم کو راہ پر لائیں گے کیا؟ یہ جنون عشق کے انداز چھٹ جائیں گے کیا؟ ملک بھر کو قید کر دے کس کے بس کی بات ہے؟ خیر سے سب ہے کوئی دو چار بس کی بات ہے. یہ ہوس یہ چور بازاری یہ مہنگائی یہ بھاؤ، راہ کی قیمت ہو جب بربد تو کیوں آوے نہ تاؤ. اپنی تنخواہوں کی ندی میں ہے پانی یاد پاؤ، اور لاکھوں ٹن کی بھاری اپنے جیون کی ہے ناؤ. مستعد ہے ہم سے جو رشوت چھڑانے کے لیے، ریت میں کھیتے ہیں وہ کشتی چلانے کے لیے. سب سے پہلے خواہش مائی صنعت روکے، تیغ زن سرمایہ داری کی شقاوت روکے. اتنی کم تنخواہ دینے کی بھی خیست روکے، روز و شب بڑھتی ہوئی چیزوں کی قیمت روکے. یہ ہلاکت خیزیاں جس دن فنا ہو جائیں گی، رشوتوں کی آندھیاں دم میں ہوا ہو جائیں گی. لوگ ہم سے روز کہتے ہیں یہ عادت چھوڑیے، یہ تجارت ہے خلاف آدمیت چھوڑیے. اچھا تو پیارے بچوں، آپ نے تمکین خانم کی سریلی آواز میں اس نظم کو سنا. میں یہاں پر تمکین خانم کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اب آئیے ایک ایک بند کی جو معنی ہیں مطلب ہیں وہ سمجھتے جائیں. یہاں پر دیکھیے، لوگ ہم سے روز کہتے ہیں یہ عادت چھوڑیے، یہ تجارت ہے خلاف آدمیت چھوڑیے، اس سے بدتر لت نہیں کوئی، یہ لت چھوڑیے. روز اخباروں میں چھپتا ہے کہ رشوت چھوڑیے، احمقانہ ہر عمل، ہر قول مجنونانہ ہے، اپنی بستی ناسیہوں کا ایک پاگل خانہ ہے. اچھا تو اس بند کا مطلب یہ ہے کہ اس بند میں شاعر کہتا ہے کہ رشوت خوری ایک ایسی تجارت ہے جو انسانیت کے خلاف ہے. ہر روز اخباروں میں چھپتا بھی ہے کہ یہ عادت چھوڑ دیجئے، کیونکہ اس بری لت سے بڑھ کر کوئی اور لت نہیں. شاعر طنزیہ طور پر کہتا ہے کہ ایسی نصیحت کرنے والا اور رشوت خوری چھوڑنے والا دونوں پاگل ہیں، اور ایسے پاگلوں سے ہماری بستی بھری پڑی ہے. اچھا دوسرا بند دیکھیے، ہاتھ سے کھو دیں اگر اس چیز کو پائیں گے کیا؟ ہم اگر رشوت نہیں لیں گے تو پھر کھائیں گے کیا؟ قید بھی کر دیں تو ہم کو راہ پر لائیں گے کیا؟ یہ جنون عشق کے انداز چھٹ جائیں گے کیا؟ ملک بھر کو قید کر دیں کس کے بس کی بات ہے؟ خیر سے سب ہیں، کوئی دو چار بس کی بات ہے؟ اچھا تو اس بند میں شاعر کہتا ہے کہ ہاتھ آئی چیز کو کون کھونا چاہے گا؟ اگر کوئی رشوت نہیں لے گا تو کھائے گا کیا؟ ہمیں قید بھی کر دیں تو بھی ہم راہ پر نہیں آئیں گے، کیونکہ یہ عادت ہمیں جنون عشق کی طرح پڑ گئی ہے. اور کتنے لوگوں کو قید کریں گے؟ ایک دو ہوں تو کوئی بات نہیں، سارا ملک اس لت میں ملوث ہے. اچھا ایک اور بند ہے، تیسرا بند دیکھیے، یہ ہوس
ये चोर बाजारी, ये महंगाई, ये भाव, राई की कीमत हो जब पर्वत, तो क्यों ना आए ताव। अपनी तनख्वाहों की नदी में है पानी आध पाव, और लाखों टन की भारी अपने जीवन की है नाव। मुस्तैद हैं हमसे जो रिश्वत छुड़ाने के लिए, रेत में खेते हैं वो किश्ती चलाने के लिए। अच्छा, इस बंद का मतलब है, इस बंद में शायर कहता है कि दुनिया में चोर बाजारी, लालच, महंगाई वगैरह इतनी ज़्यादा है कि देखकर गुस्सा आ जाता है। राई की कीमत भी पहाड़ जैसी है, हमारी तनख्वाहें कम हैं कि रोज़मर्रा की ज़रूरियात भी पूरी नहीं होती। ये एक ऐसा बोझ है जिसे उठाना मुश्किल है। ऐसे में कोई रिश्वत छुड़ाने की कोशिश कर रहा है तो ये बेकार है। ये ऐसा ही है कि जैसे कोई रेत में किश्ती चला रहा हो। अच्छा, आखिरी बंदे देखिए, सबसे पहले हूँ आशामी सनत रोकिए, तेग जन सरमायादारी की शखावत रोकिए, इतनी कम तनख्वाह देने की भी किस्सत रोकिए, रोज़ शब बढ़ती हुई चीज़ों की कीमत रोकिए, ये हलाकत खीजियाँ जिस दिन फना हो जाएंगी, रिश्वतों की आंधियाँ दम में हवा हो जाएंगी। इस बंद में शायर कहता है कि अगर रिश्वतखोरी को ख़त्म करना चाहते हो तो पहले जालिम सनतकारी रोकिए, ऐसे सरमायादारों को रोकिए जो मज़दूरों का खून पीते हैं, इन्हें कम तनख्वाहें अदा करते हैं। जब ये सब चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी तो रिश्वत की आंधियाँ भी ख़त्म हो जाएंगी। अच्छा, तो अब हम इसका ख़ुलासा देखते हैं। आपको 4 मार्च के लिए इम्तिहान में नज़म का ख़ुलासा पूछा जाएगा। देखिए, नज़म रिश्वत में शायर इनकलाब जोश मली आबादी ने समाज के एक अहम मसले को उजागर किया है। इस नज़म में शायर ने चोरबाजारी, बेईमानी, बेज़मीरी और रिश्वतखोरी का पर्दाफाश किया है। शायर कहता है कि रिश्वतखोरी एक ऐसी तिजारत है जो इंसानियत के ख़िलाफ़ है। हर रोज़ अखबारों में छपता है कि ये आदत छोड़ दीजिए क्योंकि इस बुरी लत से बढ़कर कोई और लत नहीं। शायर तंज़िया तौर पर कहता है कि ऐसी नसीहत करने वाला और रिश्वत छोड़ने वाला दोनों पागल नहीं, और ऐसे पागलों से हमारी बस्ती भरी पड़ी है। हाथ आई चीज़ को कौन खोना चाहेगा? अगर कोई रिश्वत नहीं लेगा तो खाएगा क्या? अगर हमें क़ैद भी कर दें तो भी हम राह पर नहीं आएंगे, क्योंकि ये आदत हमें जुनून इश्क की तरह पड़ गई है। और कितने लोगों को क़ैद करेंगे? एक दो हों तो कोई बात नहीं, सारा मुल्क इस लत में मुलविस है। दुनिया में चोरबाजारी, लालच, महंगाई वगैरह इतनी ज़्यादा है कि राई की कीमत भी पहाड़ जैसी है। हमारी तनख्वाहें इतनी कम है कि रोज़मर्रा की ज़रूरियात भी पूरी नहीं होती। यह एक ऐसा बोझ है जिसे उठाना मुश्किल है। ऐसे में कोई रिश्वत छुड़ाने की कोशिश कर रहा है तो ये बेकार है। ये ऐसा ही है कि जैसे कोई रेत में किश्ती चला रहा हो। शायर कहता है कि अगर रिश्वतखोरी को ख़त्म करना चाहते हो तो पहले जालिम सनतकारी रोकिए, ऐसे सरमायादारों को रोकिए जो मज़दूरों का खून पीते हैं, इन्हें कम तनख्वाहें अदा करते हैं। जब ये सब चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी तो रिश्वत की आंधियाँ भी ख़त्म हो जाएंगी। ये सरगर्मी है, देखिए दर्जे झैल सवालों के एक एक जुमले में जवाब लिखिए। शायर कौन सी आदत को खिलाफ आदमियत कह रहा है? जवाब बताइए। शायर रिश्वतखोरी की आदत को खिलाफ आदमियत कह रहा है। ठीक है। शायर अपनी बस्ती को किन लोगों का पागल खाना कह रहा है? शायर अपनी बस्ती को, बताइए जवाब। शायर अपनी बस्ती को नासिहों का पागल खाना कह रहा है। शायर की नज़र में रिश्वत न लेने से क्या नुकसान होता है? शायर की नज़र में रिश्वत न लेने से खाना मुयस्सर नहीं होता। अच्छा, एक और सरगर्मी है, इन सवालों के जवाब 2 या 3 जुमलों में लिखिए। शायर के नज़दीक रिश्वत छोड़ना किस लिए मुहाल है?
शायर जोशमली आबादी कहते हैं कि चोर बाज़ारी, बेईमानी और रिश्वतखोरी करने वाले इस बुरी लत के आदी हो चुके हैं और महंगाई इतनी बढ़ गई है कि राई की कीमत पहाड़ बन गई है, उस पर तनख्वाहें कम हैं। ऐसे में रिश्वत की आदत छूटना मुहाल है। रिश्वत सतानी को मिटाने के लिए कौन से इक़दामात करने चाहिए? जवाब बताए। शायर कहता है कि अगर रिश्वतखोरी को ख़त्म करना चाहते हो तो पहले जालिम सनतकारी रोकिए, ऐसे सरमायादारों को रोकिए जो मज़दूरों का खून पीते हैं, इन्हें कम तनख्वाहें अदा करते हैं। जब ये सब चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी तो रिश्वत की आंधियाँ भी ख़त्म हो जाएंगी। प्यारे बच्चों, खाफिया किसे कहते हैं पता है आपको? याद रखिए, रदीफ़ से पहले, नज़मों में रदीफ़ से पहले इस्तेमाल किए जाने वाले हम वज़न और हम आवाज़ अल्फाज खाफिया कहलाते हैं। खाफिया बदलते रहते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए, हूर, तूर, नूर। हूर में 3 हरूफ हैं, तूर में 3 हरूफ हैं, नूर में 3 हरूफ हैं, तीनों हम वज़न हैं। इसी तरह बरतर, बेहतर, नश्तर, ज़मीन, मकीन, यकीन। अच्छा, तो प्यारे बच्चों, यहाँ दर्जे ज़ैल अल्फाज से खवाफी की जोड़ियाँ बनाइए। यहाँ पर देखिए अल्फाज हैं, रिश्वत है, मजनूनाना है, भाव, कीमत, फना, ताव, पागल खाना, बखा। अब इनकी जोड़ियाँ आपको बनानी है। बताइए, रिश्वत का खाफिया कौन सा है? कीमत। मजनूनाना पागल खाना। भाव, भाव का जो है ताव। फना, बखा। ये जो हैं खवाफी की जोड़ियाँ हैं। अच्छा, एक और सरगर्मी है। पहले 2 लफ्ज़ों में जो ताल्लुक़ है, इसकी मुनासिबत से अगला लफ्ज़ यानी तीसरे लफ्ज़ का जोड़ लिखना है। आप देखिए, रिश्वत जोश यानी रिश्वत जोशमली आबादी की लिखी हुई है, तो आमद बहार किसकी लिखी हुई है? शौक़ी दवाई। अहमक अहमखाना है, तो नासिह नासिहाना। इसी तरह फ़ना, बखा ज़िद है। क़ैद, क़ैद का ज़िद क्या आना चाहिए? आज़ाद। आदत है, आदत के मानी हैं लत के। इसी तरह हवस के मानी लालच। अच्छा, एक और सरगर्मी है, दर्जे ज़ैल बंद को गौर से पढ़िए। इसमें लिखे गए गलत अल्फाज की जगह सही अल्फाज दर्ज कीजिए। यहाँ पर देखिए, लोग हमसे रोज़ कहते हैं ये लानत छोड़िए, तो इस मिसरे में कौन सा लफ्ज़ गलत है? लानत। सही क्या आना चाहिए? आदत। ये शरारत है, खिलाफ आदमियत छोड़िए, तो यहाँ पर कौन सा लफ्ज़ गलत है? शरारत। सही तिजारत आना चाहिए। इससे बेहतर लत नहीं कोई, ये लत छोड़िए। बेहतर जो है यहाँ गलत लफ्ज़ है, यहाँ पर बदतर जो है आना चाहिए। रोज़ अखबारों में छपता है कि रिश्वत छोड़िए, यहाँ अखबारों, खबरों है, गलत लफ्ज़। यहाँ क्या आना चाहिए? अखबारों। अहमखाना हर अमल है, हर बोल मजनूनाना है, हर बोल नहीं खौल आना चाहिए। अपनी बस्ती काहिलों का ये एक पागल खाना है। बस्ती काहिलों यानी अपनी बस्ती काहिलों का एक पागल खाना है। ये काहिलों की जगह क्या आना चाहिए? नासिहों। तो प्यारे बच्चों, एक और सरगर्मी है, सही जवाब की निशानदही कीजिए। ये तिजारत है, खिलाफ आदमियत छोड़िए। यहाँ तिजारत से मुराद क्या है? सूद है, रिश्वत है, क़र्ज़ है या असल है? क्या आना चाहिए जवाब? बी, रिश्वत। अच्छा, एक और सवाल है, राई की कीमत हो जब परबत तो क्यों ना आए ताव? ताव यानी गुस्सा। ताव आने की वजह क्या है? यहाँ पर छोटी से छोटी चीज़ की महंगाई, ये। बी, पहाड़ जैसा नुकसान। सी, राई की कीमत में इजाफ़ा। डी, राई पहाड़ के बराबर होना। जवाब क्या आना चाहिए? ए, छोटी सी छोटी चीज़ की महंगाई।
اچھا، ریت میں کھیتے ہیں وہ کشتی چلانے کے لیے، اس کا مطلب ہے اے حالات سے نباہ کرنا، بی ناممکن کو ممکن سمجھنا، سی مستقبل کے حسین خواب دیکھنا، ڈی کشتی میں ریت لانا۔ کیا آنا چاہیے جواب؟ بی ناممکن کو ممکن سمجھنا۔ اچھا، اپنی بستی ناسیحوں کا ایک پاگل خانہ ہے، اس مصرعے کا لہجہ کیا ہے؟ اے مزاحیہ ہے، بی سنجیدہ ہے، سی طنزیہ ہے، یا ڈی بیانیہ ہے؟ کیا آنا چاہیے جواب؟ سی طنزیہ۔ ایک اور سوال ہے، دیکھیے، محاورہ ہوا ہونا کے معنی کیا ہیں؟ اے بچھڑنا، بی طوفان آنا، سی غائب ہونا، ڈی غصہ آنا۔ کیا آنا چاہیے جواب؟ بتائیے۔ جواب سی غائب ہونا۔ اچھا، ایک اور سوال ہے، دیکھیے، محاورہ تاؤ آنا کے معنی کیا ہیں؟ اے بچھڑنا، بی طوفان آنا، سی غائب ہونا، ڈی غصہ آنا۔ تاؤ آنا، کیا آنا جواب؟ کیا آنا چاہیے بتائیے؟ ڈی غصہ آنا، بالکل صحیح جواب ہے۔ اچھا، ایک اور محاورہ ہے، راہ پر لانا کے معنی کیا ہیں؟ اے راہ گزر پر چلنا، بی سیدھا راستہ بتانا، سی مڑ کر نہ دیکھنا، ڈی گھر لے آنا۔ کیا آنا چاہیے جواب؟ سیدھا راستہ بتانا، بی جواب صحیح ہے۔ ایک اور سوال ہے، دیکھیے یہاں پر، رشوت کا ہم خافیہ یا ہم وزن لفظ کی نشاندہی کیجیے۔ اے قیمت، بی انسانیت، ڈی حیوانیت، سی صلاحیت۔ کیا آنا چاہیے جواب؟ یہاں پر ایک سرگرمی ہے، گھر پر کام۔ سوال ہے پہلی سرگرمی، نظم رشوت کا خلاصہ لکھیے، اس نظم کے قافیوں کی فہرست بنائیے، اس نظم کے تمام مشقی سوالوں کے جواب لکھیے۔ ان تمام سرگرمیوں کو لکھ کر اپنے محترم اردو معلم یا معلمہ کو دکھائیے۔ سوال لکھ لیجئے۔ اچھا، تو پیارے بچوں، آج کی ایک کلاس یہیں پر برخاست کی جاتی ہے۔ آج کی کلاس میں جو کچھ سیکھا ہے وہ آپ کو امتحان میں پوچھا جا سکتا ہے، اس لیے ان سوالات کے جوابات اور نظم کے خلاصے کو اچھی طرح ذہن نشین کر لیں۔ اچھا، تو اب مجھے اجازت دیں، اگلی کلاس میں پھر ملیں گے انشاءاللہ۔ پیارے بچوں، اپنے ماحول کو پاک و صاف رکھیے، اپنے گھروں کو پاک و صاف رکھیے، اور ہمیشہ ماسک پہن کر باہر نکلیے گھروں سے۔ سماجی جو دوری ہے یعنی سوشل ڈسٹینس کو قائم رکھیے، ہمیشہ پاک و صاف رکھیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ خدا حافظ۔ اے قیمت۔